अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ टॉक। मैं हूं यशवीन जमाल। साबिक DGISI फैज़ हमीद के फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल और फौजी तहवील में लिए जाने की खबर सामने आने के बाद मुख्तलिफ चहमगोइयाँ गर्दिश कर रही हैं। हुकूमत बानी PTI के साथ साथ फैज़ हमीद को भी 9 मई वाक़े का जिम्मेदार करार दे रही है, जबकि PTI ने फैज़ हमीद की गिरफ्तारी को फौज का अंदरूनी मामला करार दे दिया। गुज़िश्ता रोज़ ISPR की प्रेस रिलीज में जनरल फैज़ हमीद पर रिटायरमेंट के बाद पाकिस्तान आर्मी एक्ट की मुतअद्दिद बार खिलाफ वर्जियों का इल्ज़ाम भी हमने देखा कि सामने आया है। अगर हम आर्मी एक्ट पर नजर डालें तो गुज़िश्ता साल PDM हुकूमत की जानिब से पाकिस्तान आर्मी एक्ट में तरमीम भी की गई थी, जिसके मुताबिक पाकिस्तान आर्मी एक्ट जिन फौजी एहलकारों पर लागू होगा उन्हें सियासी सरगर्मियों में हिस्सा लेने की इजाज़त नहीं होगी। आर्मी तरमीमी एक्ट में यह वाज़ेह किया गया था कि फौजी अफसरान को रिटायरमेंट, मुस्ताफ़ी होने या बरतरफी की सूरत में कम अज़ कम 2 बरस तक किसी सियासी सरगर्मी में हिस्सा लेने की इजाज़त नहीं होगी। नहीं, इस हसास मनसब पर तैनात रहने वाले फौजी अफसरान को 5 बरस तक सियासी सरगर्मियों में हिस्सा लेने पर पाबंदी होगी। बिल के मुताबिक इस पाबंदी की खिलाफ वर्जी करने पर 2 बरस तक सख्त सजा हो सकती है। गालिब इम्कान यही जाहिर किया जा रहा है कि फैज़ हमीद रिटायरमेंट के बाद भी मुतअद्दिद बार सियासी सरगर्मियों में ना सिर्फ मुलविस रहे हैं बल्कि हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए भी उनका अहम किरदार रहा है। साथ साथ कुछ बड़े जिम्मेदार हुकूमती वज़रा ये भी कह रहे हैं कि वो अकेले नहीं थे, उनके साथ और भी लोग थे जो इस मामले के अंदर इन्वॉल्व थे। तो क्या ये जो कल मामला शुरू हुआ है ये पहली कड़ी है किसी ऐसे मामले की जो हम पर खुली है या सामने आई है, और क्या अभी कोई लंबा सिलसिला है जो इसके आगे कंटिन्यू कर सकता है? कुछ इस पर भी बात करेंगे। कुछ इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल सरगर्मियां भी हुई हैं। ऑपोजिशन की कुछ जमातों ने एक बैठक की है बड़ी। क्या हुकूमत के लिए किसी किस्म की परेशानी या खतरे का वो पेश खैमा हो सकती है कि नहीं, इस पर भी बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है सीनियर सियासतदान है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर रहनुमा सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब ने ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया सर आपका आपके वक्त के लिए। सर, बड़ी खबर है हमारे जैसे मुल्क के अंदर जहाँ पर लोगों का कुछ ख्याल है कि ये कुछ अनटचेबल्स हैं, वहाँ तक अगर बात चली जाए कि कोर्ट मार्शल तक बात आ जाए और वो भी एक फॉर्मर DGISI की, तो इट्स अ बिग न्यूज़। इसको कैसे देख रहे हैं? एक तो ये कहिए कि कहीं एक्सपेक्ट कर रहे थे कि आपकी बात वहाँ तक जाएगी, क्योंकि कुछ इन्वेस्टिगेशंस इंक्वायरीज हो रही हैं, तो हमें पता था। नहीं यशवीन, मेरा ख्याल है कि न सिर्फ हुकूमत एक्सपेक्ट नहीं कर रही थी, हम लोग एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे। आप लोग भी जिनकी निगाहें बड़ी तेज़ होती हैं और वो दूर तक ख़बरें लेके आते हैं, वो भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि ये इस तरह की चीज़ होने वाली है। लेकिन जो कल स्टेटमेंट आई है ISPR की, उससे लगता है कि ये मामला तो बहुत पहले से चल रहा था। इन्वेस्टिगेशंस हो रही थी, एक जो हाउसिंग सोसाइटी है उसके हवाले से या सुप्रीम कोर्ट की एक डायरेक्शन के हवाले से। लेकिन द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ द एलामिया इज़ द सेकंड पैराग्राफ। सेकंड पैराग्राफ में जो ये कहते हैं कि आफ्टर रिटायरमेंट वो कुछ ऐसी सरगर्मियों में मुलव्वस पाए गए हैं और उसके एविडेंस मिले हैं जो आर्मी एक्ट की खुली खिलाफ वर्जी थी। ये एक तरह की चार्जशीट है। पहले हिस्से में तो उन्होंने टॉप सिटी के हवाले से बता दिया जी कि ये किस्सा है, लेकिन दूसरे में नहीं बताया उन्होंने। अब वो खिलाफ वर्जियाँ क्या हैं या क्या हो सकती हैं इम्कानी तौर पे जो उन्होंने की हैं। मैं कल भी सोच रहा था कि 2 बड़े इवेंट आए हैं उनकी रिटायरमेंट के बाद। एक तो 24 के इलेक्शन आए हैं। इलेक्शन में उन्होंने बहुत खुल के रोल प्ले किया अपने इलाके के अंदर, प्रो PTI लोगों को कन्विंस किया, लोगों को लेके आए। बट ये एक लीगल एक्टिविटी है, इस पे कोई चार्ज नहीं लगाया जा सकता, हर एक को इजाज़त है और उन्होंने उसको अगर किया है तो ये कोई क्राइम नहीं है। दूसरी बात फिर जो हुई है उनकी रिटायरमेंट के बाद, वो 9 मई हुआ है। अब वो 9 मई ऐसी चीज़ है जिसमें आलमोस्ट सारे ही लोग ये तस्वुर कर रहे हैं कि शायद उनका कोई रोल उसमें निकलता है। उसकी वजूहात हैं, असबाब हैं। एक तो है कि सिर्फ क्या सराई आप कर दें कि ये होगा। मामला ये है कि जो 9 मई को हुआ उसकी नौइयत जो है वो बड़ी हद तक अस्करी थी। वो एक सिविल मंसूबा नहीं लगता हमें। यानी सिविल मंसूबे सिविल जमातें बनाती रही हैं, एहतजाज करती रही हैं, तहरीकें चलाती रही हैं, बंदे शहीद होते रहे हैं, जाँ बहक होते रहे हैं, बहुत लेकिन उसकी एग्जीक्यूशन में आपको एग्जीक्यूशन भी नहीं थी और प्लानिंग भी नहीं थी इस तरह की। देखें ना, जब आप एक कोई पॉलिटिकल पार्टी ये प्लानिंग नहीं कर सकती कि हम एहतजाज करेंगे तो वो कोयटा छावनी से शुरू होगा और होता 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 वो पूरे मुल्क से गुजर के चकदरा छावनी तक और मर्दान छावनी तक चला जाएगा और कला बाला आसार। तो आप कह रहे हैं कि माइंड इसके पीछे ये जो पॉइंट्स हैं ये सारे के सारे फौजी अहदाफ हैं। वाई? पहला सवाल तो ये है कि ये क्यों है। लेकिन सर इसके अंदर एक सवाल है, क्योंकि आपने खुद ये बात कर दी 9 मई से जब कल से जोड़ा जा रहा है, तो मेरे जहन में एक सवाल कॉन्स्टेंटली आ रहा है कि एक रिटायर्ड फौजी अफसर, भले वो DGISI रहे हैं, वो इतने बाइख्तियार कैसे
हो सकते हैं कि मुल्क में इस लेवल का देखें एजुटेशन करवा दें? ये तो बड़ा मासूमाना सा सवाल आपने किया है ना, बहुत मासूम सवाल उनके है। पास लेकिन क्या आप कोई यहाँ पैराफर्नीलिया नहीं है? यहाँ काम कर रही हैं ना, और बहुत कोई बड़ी आला ओहदे पे काम नहीं कर रही हैं ना, आप एक एंकर पर्सन है, मारूफ है, वो ठीक है। आप भी यहाँ से छोड़ के चली जाती हैं ना, तो ये आदमी और 10 और आदमी आपके तारुफ में भी रहेंगे, आपके राब्ते में भी रहेंगे, और आपकी बात भी शायद मानेंगे और एहतराम भी करेंगे। एक आदमी जो DGISI रहा हो और इतने तवील अरसे तक रहा हो और इतने इफेक्टिव रहा हो, और वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनते बनते रह गया हो, वो भी कहानी है बड़ी दिलचस्प है। वो कहानी है, क्या उसके कोई राब्ते नहीं होंगे फौज में? सर लेकिन ये तो फिर वो मेरी बात सुन, इदारे के स्ट्रक्चर के अंदर इतना बड़ा नहीं, स्ट्रक्चर अपनी जगह है ना, डिसिप्लिन के ऊपर क्वेश्चन। स्ट्रक्चर को तो कोई नुकसान नहीं पहुंचा सके ना, मैं तो राब्तों की बात कर रहा हूँ ना। राब्ते होना अलग चीज़ है, उस स्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचाना अलग चीज़ है। तो उनके राब्ते होंगे, यकीनन होंगे। आपने ये भी सुना है ना कि 9 मई के फौरन बाद मोर देन 2 डजन्स हमारे आर्मी ऑफिसर जो थे वो सैक हुए। बिल्कुल, मैं ये कहने लगी थी कि वो इंटरनल अकाउंटेबिलिटी का एक फेस कर चुके हैं। हाँ। इसका मतलब ये है कि 9 मई से उनका कोई राब्ता था ना कि 9 आप मई ये कह रहे हैं कि बाहर बैठे हुए शायद ये कोऑर्डिनेशन में हो सकते हैं। शायद हो सकते हैं। मैं तो जो दूसरी बात कह रहा था कि अगर इस तरह की किसी कंस्पायरेसी थ्योरी पे हम ना सोचें और ना जाएं, तो भी जो प्लानिंग है ना, प्लानिंग 3 दर्जों की। नंबर 1, फौजी अहदाफ को निशाना बनाओ, शहीदों की यादगार, इंस्टिगेट करो फौज को। फौज के अंदर ये इस्तराब फैले कि ये क्या हो रहा है जी, हमारा आर्मी चीफ किधर है? 250 हमारे मकामात जल गए हैं, हमारे कोर कमांडर के घर पे हमला हो गया है, हमारे शहीदों के मज़ार उधेड़ दिए हैं, कहाँ है हमारा चीफ? वहाँ से उबाल उठेगा। जब उबाल उठेगा तो एक इनकलाब आएगा फौज के अंदर, और उसका रुख मुड़ जाएगा GHQ की तरफ। ठीक है, ये प्लानिंग है, ये प्लानिंग है पूरी की पूरी, और ये प्लानिंग किसी सिविल की प्लानिंग नहीं हो सकती, ये किसी मिलिट्री माइंड की प्लानिंग है। 2 दर्जन पहले हो गए। अब अगेन मैं ये मैं अगेन ये कह रहा हूँ कि मैं कोई इल्जाम उन पे नहीं लगा रहा, लेकिन ये पॉसिबिलिटी हो सकती है, आप कह रहे हैं। बहुत बड़ी पॉसिबिलिटी हो सकती है। और अगर उनकी इन्वॉल्वमेंट कोई साबित होती है कि जी उन्होंने आर्मी एक्ट के खिलाफ कोई काम किए हैं, तो ये इशू। लेकिन सर चले, आप तो वो कह रहे हैं ना कि आपका अंदाजा है, लेकिन वजीर दिफा पोजीशन ऑफ अथॉरिटी होती है, वो पहले भी उस वक्त भी वजीर दिफा थे, अभी भी हैं। ख्वाजा आसिफ साहब ने तो बड़ा हतमी अंदाज में कहा है कि उनका कनेक्शन भी है, एंड ही आल्सो सेड कि वो अकेले नहीं थे, सहूलतकारी भी उनके साथ हुई है। तो ये मसला आपको मजीद ऊपर कहीं एक्सपैंड होता हुआ नजर आता है कि ऊपर जाए या नीचे जाएगा कहीं और भी? ये कहीं और जाएगा, इसलिए कि ये एक इंडिविजुअल जो है वो कितना ही ताकतवर क्यों ना हो, कितना ही मौसर क्यों ना हो, ये इंडिविजुअल का काम नहीं है। उसके कोलैबोरेटर्स होंगे कहीं ना कहीं, ऊपर हों या नीचे हों। देखें ना, जो काम भी इस लेवल का एक बंदा करता है, चाहे वो बहुत ही बड़ा अफसर क्यों ना हो, उस पे उसकी दुम पे भी जब पाँव आता है ना, तो वो कहता है ये मैंने नहीं किया, मुझे फलां ने कहा था। और हम सुनते हैं ये बातें कि जी मैंने नहीं किया है, मैं मुझे क्या ज़रूरत थी कि फ़लाँ को पकड़ता, मुझे क्या ज़रूरत थी फ़लाँ को जेल में डालता, मुझे तो फ़लाँ ने कहा था। वो तो यहाँ तक कहते हैं जी मुझे क्या ज़रूरत पड़ी थी शौकत अजीज़ सिद्दीकी के घर जाने की। और उन्होंने सिद्दीकी साहब रिकॉर्ड पे हैं, शौकत अजीज़ सिद्दीकी को इन्होंने ये भी कहा था कि मेरा चीफ ये कहता है, यानी बाजवा साहब ये कहते हैं कि तुम कैसे ISI चीफ हो कि एक हाई कोर्ट का जज तुमसे मैनेज नहीं हो रहा। This is what जज साहब has told me directly। वो तो रिकॉर्ड पे सिर्फ तो उन्होंने नहीं, रिकॉर्ड पे ये बात शायद नहीं है। ये बात जो मैं आपको बता रहा हूँ वो तो है कि जी वो 2 दफ़ा गए उनके घर, उन्होंने कहा जी कि तुम इनको ज़मानत ना दो, ये कहा कि 2 साल की मेहनत ज़ाया हो जाएगी। ये सारी बातें रिकॉर्ड पे हैं। लेकिन उन्होंने ये भी कहा, मैं ये कह रहा हूँ कि वो जो भी करते रहे उसका इल्ज़ाम उन्हीं पे रखेंगे कि जी मैंने अपने तौर पे कुछ नहीं किया। वो जज को भी यही कह रहे थे कि मैं अपने तौर पे नहीं आ रहा। आपका ख्याल में इंडिपेंडेंटली कर रहे थे? फौज के अंदर इतनी वो होती है कि आप अपनी हायरार्की को ब्रीच करके इंडिपेंडेंटली ऐसे ऑपरेट करें? देखें ना यशफीन, अगर मैं ये कहूँ कि वो इंडिपेंडेंटली कर रहे थे तो मेरे पास तो ऐसी कोई वो नहीं है मालूमात। और अगर मैं ये कहूँ जी कि नहीं वो किसी और के मशवरे से कर रहे थे तो वो दूसरों पे इल्जाम। उनकी एलिगेशन की हद तक कि फिर अगर हम इन्वेस्टिगेट कर ही रहे हैं तो फिर जनरल बाजवा की इन्वेस्टिगेशन भी होनी चाहिए। देखिए ये जो हुई है ये आपसे या मुझसे पूछ के हुई है? नहीं, मैं आपकी राय ले रही हूँ। मैं तो आपकी राय ले रही हूँ ना कि आप मैं कैसे ये कह रहा हूँ कि जो ये कर रहे हैं वो अगर ज़रूरी समझेंगे कि बाजवा साहब से भी पूछना चाहिए तो पूछ लेंगे।
اس میں ہمیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. اگر وہ چاہیں تو وہ پوچھ سکتے ہیں. لیکن سر پھر اس میں ایک اور سوال کہ ریٹائرڈ فوجی افسر پالیٹکس کے اندر انٹرفیئر کرے تو قابل سزا جرم ہے, اور یہ حساس والے جو ہیں ان کا تو کہہ دیا کہ 5 سال آپ کوئی پولیٹیکل ایکٹیویٹی نہیں کر سکتے. حاضر سروس اگر کوئی فوجی یہ کرے تو پھر اس پہ سزا نہیں بنتی. یہ تو 2017 سے شروع تھے سر. اگر آپ دیکھیں اور آپ لوگوں کے اپنے کیس میں پیناما کی بات کریں, شوکت صدیقی صاحب کی بات کریں, میاں صاحب کی اپنی سٹیٹمنٹس کو سامنے رکھیں, یہ تو بہت عرصے سے انٹرفیئر کر رہے تھے. ان کی جو چارج شیٹ ہے, ان پہ جو کل آئی ایس پی آر نے کہا ہے, اس پہ دونوں چیزیں ہیں. اس میں وہ کام بھی ہیں جو وہ یونیفارم پہن کے کرتے رہے, وہ جو ہاؤسنگ سوسائٹی کا پورا کھیل ہے وہ یونیفارم پہن کے کر رہے تھے. بعد دوسرا پیراگراف جو ہے وہ ان کا آ جاتا ہے کہ اس کے بغیر. جہاں تک آپ کے سوال کا تعلق ہے, میں ڈائریکٹلی اس پہ آتا ہوں کہ یہ بالکل کبھی بھی ویلکم نہیں رہا, کبھی اچھی بات نہیں رہی کہ سرونگ فوجی کسی بھی اعتبار سے سیاست کے اندر ملوث ہوں. اس کے نتائج بھیانک نکلے. 30-32 سال تو وہ ڈائریکٹ آگے سیاست میں, اگر آپ ایوب خان سے شروع کریں اور یہاں تک 32-33 سال ہمارے یوں گزر گئے. باقی کے عرصے کے اندر بھی ان کا ایک رول رہا ہے. رول ہر میرا خیال ہے اسٹیٹ میں, بڑے مہذب اسٹیٹس میں بھی رہتا ہے, لیکن وہ بڑا مہذب رول ہوتا ہے, تعمیری رول ہوتا ہے, اور ملکی قومی ریاستی معاملات کو میں یکجہتی لانے والا رول محدود ہوتا ہے نا. تو وہ رول اگر رہے تو بھلے رہے, لیکن سیاست کے اندر دخیل ہونے والا, چاہے وہ یونیفارم پہن کے کرتا ہے. دیکھیں نا, یہ روایت تو ڈالی ہمارے مارشل لاؤ نے ڈالی نا, جب وہ وردی پہن کے آ کے الیکشن بھی لڑے. سیاستدانوں نے فیسیلیٹیٹ بھی کیا نا. نہیں, سیاستدانوں کے لیے پاس تو راستہ ہی نہیں چھوڑتے نا آپ. جب دیکھیں نا, ایک مارشل لا کی چھتری 11 سال تنی رہی ہے, اور ایک سیاستدان جو سیاست میں آتا ہے ابھی 20 سال کا ہے, 30 سال کا ہے, وہ 11 سال انتظار نہیں کرتا. اسے کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی چھاتا, کوئی نہ کوئی چھتری, کوئی نہ کوئی پناہگاہ, کوئی نہ کوئی دستے شفقت چاہیے ہوتا ہے. مجبوری ہے اس کی, مجبوری آپ نے بنائی. 2008 کے اندر یہ سلسلہ آفیشیلی رک گیا تھا, اس کے بعد سے سویلین گورنمنٹس کا ایک تسلسل ہم دیکھ رہے ہیں. ابھی 2024, 19, 20 میں بھی اگر ہم اسی بحث میں پھنسے رہیں گے تو اس کا مطلب ہے سیاستدان بھی کہیں سٹک ہے نا کسی ٹائم زون کے اندر. خواجہ آصف صاحب کہتے ہیں کہ 2019 میں میری انہی جنرل فیض حمید سے ملاقات ہوئی تھی, انہوں نے ہمیں حکومتیں آفر کی تھیں. کیوں ملے تھے خواجہ آصف صاحب؟ خواجہ آصف صاحب اگر ملے ہیں وزیر دفاع کی حیثیت سے ملے ہوں گے, اور وہ وزیر دفاع مل بھی سکتا ہے. نہیں, 2019 کی بات کر رہی ہوں, پی ٹی آئی کی گورنمنٹ. دیکھیں نا, سیاستدانوں پہ میں یہ عرض کر رہا ہوں, لیٹ اس بی ویری فیئر. ہمیں لفظ چبانے نہیں چاہیے. بات یہ ہے کہ جس ایرا کے اندر ہم لوگ زندہ ہیں, جس دور کے اندر ہم زندہ ہیں, چل رہے ہیں, اس میں کوئی سیاستدان یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ جی میں کسی سے ہاتھ نہیں ملاؤں گا یا میں کسی وردی والے سے بات نہیں کروں گا. کوئی گناہ بھی نہیں ہے, کوئی گناہ کبیرہ نہیں ہے. کیوں ملے تھے؟ انہوں نے ملنا چاہا تو مل لیے. باقی یہ ہے کہ جو فیض حمید کے بارے میں انہوں نے اور بھی بہت سی باتیں کی ہیں کہ وہ, جی ہاں, کل انہوں نے یہ کہا ہے, جس کا میں خود بھی ذاتی طور پہ بھی جانتا ہوں, کہ انہوں نے بہت ایفرٹ کی کہ انہیں آرمی چیف بنا دیا جائے. اور نہ صرف ان کے لیے, وہ خود ایفرٹ کر رہے تھے, جنرل باجوہ صاحب بھی ان کی بڑی پرزور پشت پناہی کر رہے تھے. اور پھر جب انہوں نے دیکھا, جنرل باجوہ, یہ میں خود ذاتی طور پہ جانتا ہوں ان چیزوں کو, جب انہوں نے دیکھا کہ شاید ان کا کام نہیں بن پا رہا یا اس پہ بڑے میاں صاحب راضی نہیں ہو رہے, تو انہوں نے کہا اچھا ٹھیک ہے, فلاں صاحب کو بنا لو. لیکن جن کو بنانا ان کو نہ بنائیں, جو بنے ان کو نہ بنائیں. یہ بارے میں تو انہوں نے کہا جی کہ دنیا ادھر سے ادھر ہو جائے, اور سورج مشرق سے نکلنے کے بجائے مغرب سے نکلے. جنرل عاصم منیر کو آپ نے نہیں بنانا, یہ سیدھی سی بات ہے. اس میں اور یہ فیکٹ ہے کہ اگر میاں محمد نواز شریف اس معاملے میں پورا سخت گیر موقف نہ اختیار کرتے اور کہتے جی کہ whosoever is on the top of the list, وہ بنے گا. جنرل باجوہ واز ان کانٹیکٹ وذ شہباز شریف صاحب اور بڑے میاں صاحب؟ نہیں, باجوہ صاحب کا کوئی کنٹیکٹ میاں صاحب سے, میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں, 28 جولائی 2017 کے بعد سے نہیں. اور جنرل فیض کا بھی نہیں تھا؟ جنرل فیض کا تو سوال ہی پیدا نہیں. دونوں کا کوئی, نواز شریف صاحب کے ساتھ کوئی کانٹیکٹ نہیں تھا. لیکن دونوں نے بڑے گہرے سرنگیں لگائی ہوئی تھیں اور رابطے کر رہے تھے ادھر, اور ان کے میسنجر, دونوں کے میسنجر وہاں تک بھی رسائی رکھتے تھے, پہنچتے تھے وہاں, کنونس کرنے کی کوشش بھی کرتے تھے. لیکن میاں صاحب اس پہ اٹل رہے. لیکن سیاسی رابطہ تو پھر سر تھا نا, آپ کی طرف سے بھی تھا, ان کی طرف سے بھی تھا. نہیں, آپ میرے پاس آتی ہیں تو رابطہ آپ کی طرف سے ہے نا.
ہم تو نہیں گئے، میاں صاحب تو نہیں گئے، نہ باجوہ کے پاس گئے ہیں، نہ اس کے پاس گئے. خواجہ آصف کی جو میٹنگ ہے انہوں نے کہا کہ میں گیا تھا، پلانڈ تھی. وہ تو 19 کی بات آپ کر رہی ہیں نا، وہ تو 19 6 مہینے کے بعد انہوں نے کہا کہ انہوں نے صوفے پہ بیٹھنے سے پہلے یہ جملہ کہہ دیا کہ وی ہیو ہیڈ انف آف ہم، اور آپ آ جائیں. آپ بتائیں آپ لوگوں نے کیا فیصلہ کیا ہے؟ تو یہ تو پھر مطلب اس کا مطلب ہے نیگوسیشن میں تو چلے گئے تھے نا آپ لوگوں. نیگوسیشن نہیں تھی، ٹھیک ہے رابطے ہوتے ہیں، ہم نے تو اس نیگوسیشن جو ہوئی تھی اس پہ تو عمل نہیں کیا. ہم نے تو فوجی انقلاب کے ذریعے ہم نہیں آئے تھے، ہم تو آئے تھے عدم اعتماد کے ذریعے. چلیں اس عدم اعتماد پہ بات کرتے ہیں، ایک بریک کا وقت ہے، بریک سے واپس آئیں گے تو مزید بات کریں گے، کیونکہ عرفان صدیقی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم ووٹ آف نو کانفیڈنس سے آئے تھے، کسی انقلاب کے ذریعے نہیں آئے تھے. اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ ہیں. جی ویلکم بیک ناظرین، سینٹر عرفان صدیقی صاحب ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود ہیں. بریک پہ جانے سے پہلے سر آپ نے کہا کہ اس وقت جو بھی بات ہوئی تھی نیگوسیشن تو ہم نے نہیں کی، وہ کوئی فوجی انقلاب تو نہیں آیا جس کا ہم حصہ بنے. ووٹ آف نو کانفیڈنس سر وہیں سے آیا تھا. مولانا فضل الرحمان کہہ چکے ہیں، ریکارڈ کے اوپر ہے، انہوں نے کہا ہم ایک کمرے میں موجود تھے، وہاں بیٹھ کے ڈیسائیڈ ہوا. دیکھیں میں ان چیزوں سے بالکل منکر نہیں ہوں. فضل الرحمان صاحب گئے ہوں گے، ہماری جماعت کے لوگ ملے ہوں گے، پیپلز پارٹی کے لوگوں کی ملاقاتیں ہوئی ہوں گی، اور وہ خود آن ریکارڈ ہیں، کہہ بھی چکے ہیں. لیکن فیکچول پوزیشن یہ ہے کہ ہم کسی فوجی، جو میری سٹیٹمنٹ ہے، ہم کسی فوجی انقلاب کے ذریعے نہیں گئے. ہم حکومت میں آئے تھے، ان کے ساتھیوں نے ان کا ساتھ چھوڑ دیا تھا، وہ اقلیت میں چلے گئے تھے. دنیا بھر میں ہوتا ہے، جاپان میں آئے دن ہوتا ہے، برطانیہ میں ہوتا ہے، اور جمہوری ملک میں ہوتا ہے. میجارٹی چلی گئی، وہ اپوزیشن میں بیٹھ گئے. خان صاحب نے اس کو قیامت سے بڑا المیہ بنا دیا. واحد جمہوری ملک ہے جہاں عدم اعتماد کو انہوں نے کبھی سائفر سے ملایا، کبھی امریکہ نے انقلاب لے آئے، کبھی میر جعفر پیدا ہو گئے. انہوں نے کہا لوگ توڑ کے پورے کیے گئے نا، انہوں نے کہا یہ نیچرل تو نہیں تھا، نیچرل نمبر تو نہیں تھا، میرے لوگوں کو ادھر ادھر کیا گیا. کسی کو توڑ کے 77 سال کی تاریخ میں ہم نے بھی کوشش کی تھی بے نظیر کے خلاف، بے نظیر نے ہمارے خلاف کوشش کی، ہم نہیں کر سکے. یہ لوگ اس دفعہ بھی نہیں ہوا. میں بتا رہا ہوں نا، یہ اسی وقت ہوتا ہے جب عملاً لوگ آپ کا ساتھ چھوڑ دیتے ہیں. انہوں نے چھوڑ دیا آپ کا ساتھ، اب ان کے پیچھے گولی تھی یا ان کی جیب میں کسی نے پیسے ڈالے تھے، اٹس امیٹیریل. آپ کو ووٹ انہوں نے نہیں دیا، یہ ساری ہیئر سے ہے نا کہ کسی کے پیچھے کیا. آپ کے پیچھے کیا تھا جب 2018 میں آپ آئے؟ اس وقت کے اپوزیشن لیڈر بعد میں آپ کے ٹکٹ سے الیکشن لڑے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ 2018 میں ان کے پیچھے کیا تھا، کون سا لشکر تھا جو لے کے آیا تھا حکومت میں؟ نہیں، اس میں میری ہمیشہ سے گزارش ہی ہوتی ہے نا، 2018 غلط تھا تو کہہ دیں، پھر 2024 میں غلط تھا، پھر کہہ دیں ووٹ آف نو کانفیڈنس میں غلط تھا. وہ 2018 کو آپ 2024 سے کمپیئر کر لیں بے شک، لیکن ووٹ آف نو کانفیڈنس سے نہیں کر سکتی نا. وہ تو یہ ہے کہ ایک ہاؤس میں بیٹھے ہوئے ہیں لوگ، وہ کہتے ہیں جی کہ یشفین پہ آپ کو اعتماد ہے، اس کو وزیر اعظم نہیں کہتے، ٹیکنیکل لیڈر آف دی ہاؤس. لیڈر آف دی ہاؤس ہوتا ہے. لیڈر آف دی ہاؤس کون ہوتا ہے؟ جس سے ہاؤس کی میجارٹی کہتی ہے کہ یہ ہمارا لیڈر ہے. جب انہوں نے کہا جی کہ عمران خان از نو مور آور لیڈر، تو اب بات ختم ہوگی نا. انہوں نے کیوں کہا؟ ان کے پیچھے امریکہ تھا، ان کے پیچھے جنرل باجوہ تھا، ان کے پیچھے پیسے تھے، ان کے پیچھے خوف تھا. یہ باتیں پیچھے رہ جاتی ہیں. تو عمران خان صاحب جو اب کہہ رہے ہیں پھر ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ 2000 آپ نے کہا کمپیئر کر لیں، 2024 اور 18 کو پھر کمپیئر کر لیں، ایک ہی طرح کا معاملہ ہے. اس وقت آرٹی ایس بیٹھا تھا، اب 47 بدل گئے. میں کہتا ہوں کہ کمپیئر کر لیں بے شک، لیکن یہ 10,000 دفعہ کمپیئر ہو چکے ہیں، ان سے کچھ نہیں نکلنے والا. معاملہ یہ ہے کہ جس طرح 2018 میں جو ہوا سو ہوا، گاڑی چلتی رہی نا. ہم نے ایک مہذب رول پلے کیا، ہم اپوزیشن میں بیٹھ کے اپنا کردار ادا کرتے رہے. ہم ہر روز وہ ڈفلی نہیں بجاتے رہے کہ جی تم نے آر ٹی ایس فیل کیا، تم نے آر ٹی ایس فیل. ہم نے ملک اور قوم کو اپنی جو خواہشات تھیں ان پہ ترجیح دی. ہم ان سے یہ کہہ رہے ہیں کہ چلیں اسی مثال کو فالو کر لیں. آپ کے ساتھ بہت زیادتی ہو گئی، لیکن جس طرح ہم قوم اور ملک کے مفاد میں اپوزیشن میں بیٹھ کے آپ بھی بیٹھ جائیں، بیٹھیں، رول پلے کریں اور چلنے دیں ملک کو. وہ کہتے ہیں مینڈیٹ پہ اتنا بڑا ڈاکہ ہے، کیسے؟ مینڈیٹ پہ اگر یہ ڈاکہ ہے تو 18 میں بھی ڈاکہ تھا. اگر یہ ڈاکہ ہے تو اس لیے ان کو اس طریقے سے کمپیئر کرنے، اگر یہ کمپیئر کرنا ہے تو پھر ہماری مثال کو بھی کمپیئر کریں کہ ہم نے کیا کیا تھا اس وقت. آپ بھی وہی کریں جو ہم نے کیا تھا. اگر آپ کے ساتھ وہی ہوا ہے جو ہمارے ساتھ ہوا تھا تو آپ وہی ری ایکشن دینا جو ہم نے دیا تھا. ہم نے تو بڑا مہذب ری ایکشن دیا. تو بیسیکلی ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر لگتا بھی ہے کہ زیادتی ہوئی ہے تو خاموش ہو کے بیٹھ جائیں، کسی بھی پوائنٹ پہ آواز نہ اٹھائیں. ایک چیز ہوتی ہے آپ کی ذاتی خواہش، آپ کا مفاد، آپ کی پارٹی کا، ذاتی خواہش ہے، سن لینا، آپ کی پارٹی کا مفاد. ایک چیز ہوتی ہے قوم کا مفاد اور ملک کا مفاد. ایک مقام ایسا آتا ہے کہ جہاں آپ سمجھتے ہیں کہ یار یہ میرے ساتھ بڑی زیادتی ہوگی، میری جماعت کے ساتھ زیادتی ہوگی، میں وزیر اعظم بننے جا رہا تھا، میں نہیں بن سکا، مجھ سے بڑی ناانصافی ہوگی.
دو راستے ہیں، یا تو یہ ہے کہ آپ اس کی ڈنڈیاں پٹتے رہیں، ملک جائے بھاڑ میں، ملک کے مسائل جائیں بھاڑ میں، غریب جائے بھاڑ میں، باہر کی سرمایہ کاری جائے بھاڑ میں اپنی ڈفلی بجاتا رہوں گا۔ دوسرا یہ ہے کہ آپ نے پروٹیسٹ کیا، پروٹیسٹ بڑے زوردار طریقے سے کیا، جیسے آپ لوگوں نے کیا ماضی میں، کہا کہ مجھے کیوں نکالا، لیکن پارلیمنٹ کے اندر آپ نے بڑا مہذب رول اپنا لیا اور ملک کو آگے لے گئے۔ دیکھو ان کی میں ایک چیز آپ کو اگر تھوڑی سی مجھے اجازت دیں، یہ ڈیموکریٹک ویلیوز پہ یقین ہی نہیں رکھتے۔ آپ دیکھیں 2002 میں خان صاحب پہلی دفعہ آئے اسمبلی کے اندر، یہ دو بڑی کمیٹیوں کے ممبر بنے، کشمیر کمیٹی کے بنے اور پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے بنے، ایک بھی میٹنگ اٹینڈ نہیں کی دونوں کمیٹیوں کی، نہ کشمیر سے دلچسپی ہے نہ احتساب سے کوئی دلچسپی ہے، بالآخر استعفیٰ دے کے چلے گئے، کوئی حاضری بھی نہیں ہے، شاید 4-6 حاضریاں ہیں اسمبلی کے اندر۔ اس کے بعد 2008 کا بائیکاٹ کر دیا، 2013 میں آئے تو استعفیٰ دے کے باہر چلے گئے اور ہنگامہ شروع کر دیا، دھرنا کیا بالکل۔ 2018 میں اس لیے بیٹھ گئے کہ اپنی حکومت تھی، کہ حکومت مل گئی، حکومت گئی تو پھر باہر چلے گئے۔ یہ اسمبلی کے لیے، جمہوری روایات کے لیے، حکمرانی کے لیے بنے ہیں، ان چیزوں کے لیے۔ ان کے لوگ کہتے ہیں وہ اسمبلی سے ہی باہر جاتے ہیں ضرورت پڑنے پر، آپ لوگوں کے لیڈر جو ہیں ملک سے باہر چلے جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں دیکھیں وہ جیل میں بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ جانے کو کوئی تیار بھی نہیں ہے، he will stay there as long as it's needed۔ یہ آپ کہہ رہی ہیں، آپ کو نہیں پتا کہ وہ کیا چاہ رہے ہیں یا ان کی خواہشات کیا ہیں، وہ جانا چاہ رہے ہیں اس طرح کا بیانیہ بنا کے۔ میری تو رسائی نہیں ہے نا، آپ نے جو دعویٰ کیا ہے وہ یوں لگتا ہے کہ آپ کی رسائی ہے۔ نہیں، میں تو کہہ رہی ہوں ان کے لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہمارا لیڈر یہیں پر ہے، آپ لوگوں کے لیڈر چلے جاتے ہیں۔ ہم کس نے بھیجا تھا؟ وہ بھاگ کے گیا تھا، اس نے کوئی بھارت کی سرحد کا، آر یو سینگ یہ نہیں بھی اگر کوئی بھیجنے والا مل جائے تو چلے جائیں؟ اب اس پہ آتے ہیں، وہ بھاگ کے گیا تھا یہاں سے، یا آپ کی عدالتوں نے کہا تھا، یا آپ کے خان صاحب نے کہا تھا؟ خان صاحب تو یقین ہی نہیں کر رہے تھے کہ یہ بیمار ہے، انہوں نے اپنے شوکت خانم سے ڈاکٹر بلائے، کہا یار یہ دیکھو جھوٹ بول رہا ہے، ان ڈاکٹروں نے کہا جی کہ نہیں وہ حالت ان کی ٹھیک نہیں، میں نے اسے زبردستی بھیجا تھا نواز شریف کو یا انہوں نے خود بھیجا تھا، اور جب بھیجا گیا تو کہتے ہیں جی بھاگ گئے۔ مطلب ان کی تو لینگویج، وہ کہتے ہیں بھیجا اور جو عدالت کی وجہ سے، اور جو کچھ آپ لوگوں کے ساتھ کرتے رہے ہیں نا، میرا خیال ہے کہ کسی کو بھی جو جان و دل عزیز تھی نا اسے بھاگ ہی جانا چاہیے تھا۔ وہ 4 سال ایسے تھے کہ جو نہیں بھاگ سکا وہ کسی نہ کسی شکنجے میں کسا گیا، اس پہ ہیروئن ڈال دی گئی، اس پہ نیب ڈال دیا گیا، مجھ جیسے پہ کرایہ داری ڈال دیا گیا۔ تو عزت اور جان بچانے کے لیے یہ تو ہجرتیں تو اسلام میں واجب آئی ہیں نا، لازم آئی ہیں نا، پیغمبروں نے بھی کی ہیں، جب عرصہ حیات آپ تنگ کر دیتے ہیں تو اس لیے وہ کچھ جرم نہیں ہے۔ اچھا آپ یہ جب کہتے ہیں نا سر کہ ملک کے لیے ان دا لارجر انٹرسٹ آف دا کنٹری سوچیں، اور آپ نے کہا کہ ہم نے بھی سوچا اس وقت، آپ بھی آج سوچیں، ان دا لارجر انٹرسٹ آف دا کنٹری آپ لوگ کیا سوچ رہے ہیں؟ ملک کے حالات کوئی آج بہتر ہو رہے ہیں؟ مولانا فضل الرحمان بھی ماضی میں آپ لوگوں کے بڑے بازی قریب میں آپ لوگوں کے اتحادی تھے، وہ کہتے ہیں جی آپ لوگوں سے کچھ نہیں بن پا رہا، آپ جہاں جاتے ہیں آپ کو ناکامی ہو رہی ہے، آپ مان جائیں کہ چائنا میں بھی آپ لوگوں کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا ہے، اور وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ حکومت پریشان ہو گئی، لگ رہا ہے اپنے بکسے بند کر رہی ہے، نہیں سنبھال سکتی۔ دیکھیں ایسی بات نہیں ہے، اگر آپ سٹیٹسٹکس پہ غور کریں تو آپ کے شرح سود میں کمی آئی ہے جو ایک ہیلدی اکانومی کی دلیل ہوتی ہے۔ IMF آپ کے ساتھ کچھ زیادہ لیتو لال نہیں کر رہا، آپ کے پروگرام کے اندر آ رہا ہے، آپ کے کاموں سے مطمئن ہے، جو GDP شرح ہے وہ آپ کی بہتر ہو رہی ہے، کرنسی آپ کی مستحکم کھڑی ہے ایک جگہ پہ، مہنگائی کی شرح گریجولی نیچے آ رہی ہے، آل دا انڈیکیٹرز آر پازیٹیو۔ نمبر 1، مولانا کا میں بہت احترام کرتا ہوں، ظاہر ہے کہ وہ اپوزیشن میں ہیں، وہ اس طرح کی بات کرتے ہیں، لیکن انہوں نے 2 باتیں پہلے کل کہی ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہر وقت حکومت کے پیچھے پڑے رہنا بھی کوئی اچھی بات نہیں ہے، ایک بات یہ انہوں نے کہی ہے، اور دوسرا انہوں نے یہ کہا ہے، ضرور کہا ہے، تنقید کی ہے انہوں نے، تنقید کا حق ہے، لیکن ہم سیٹسفائیڈ ہیں، ہم مطمئن ہیں، اور اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ ان کی جگہ شہباز شریف صاحب کی جگہ اگر عمران خان ہوتے تو کوئی معجزہ دکھا دیتے، آپ یقین جانیے کہ آپ ڈیفالٹ کر چکے ہوتے اور آپ کی اکانومی پتہ نہیں کس درجے پہ پہنچ چکی ہوتی۔ 4 سال کا ریکارڈ سامنے ہے نا ہمارے، تو اس لیے ہمیں کوئی وہ نہیں ہے، ہم ماشاءاللہ ٹھیک ہیں، اور اگر کسی وقت یہ پارلیمان فیل کرے گی کہ جی ہم ٹھیک نہیں ڈیلیور کر رہے، انہوں نے خان صاحب کو اتار دیا تھا، ہمیں بھی اتار دیں گے۔ چلے مجھے بریک لینے، سب بریک سے واپس آ کے سے بات کرتے ہیں کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے تنقید کہا کہ ایک تو تنقید ہوتی ہے، ایک ایسا لگتا ہے کہ جیسے کوئی پریڈکشنز کا بھی ایک سلسلہ شروع ہو گیا، کوئی کہتا ہے 2 مہینے رہ گئے ہیں، کوئی کہتا ہے 5 مہینے رہ گئے، اس پہ بات کرتے ہیں اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔
जी वेलकम बैक नाज़रीन। सेंटर इरफान सिद्दीकी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। ब्रेक में जाने से पहले सर मैंने कहा शेख रशीद साहब भी कभी कभी आ जाते हैं, आपको पता है वो भी प्रेडिक्शंस करते हैं। उन्होंने कहा जी 2-1 महीने की बात रह गई है और टेक्नोक्रेटिक सेटअप आ जाएगा। इमरान खान साहब ने भी सुना है कहीं पे कि सहाफ़ियों से बात करते हुए 2 महीने का अल्टीमेटम दिया है, फिर ये भी कहा है कि दिसंबर तक नए इलेक्शंस की तैयारी करें। ये इस तरह की गुफ्तगू जो होना शुरू हो गई है, इसको हाउ डू यू लुक एट दैट? उनके पास क्या ऑप्शन है, वो क्या कहें? उन्होंने यही बातें खामोश भी रह सकते हैं। लेकिन ना एक नुक्ता आ जाता है फ्रस्ट्रेशन का, मायूसी का और नाउमीदी का। वहाँ जब आप पहुँच जाते हैं ना तो फिर आप इस तरह की बातें करते हैं, फिर इस तरह के ख्वाब देखते हैं। इनको कहते हैं जागती आंखों के ख्वाब, जो होते हैं ना बंद आंखों के ख्वाब, रात के ख्वाब। वो तो जब आदमी आंख खोलता है तो पता चलता है यार मैं ख्वाब देख रहा था। ये ख्वाब जो है ये ख़त्म ही नहीं होते, क्योंकि वो जागती आंखों के ख्वाब होते हैं। पूरा दिन चलते हैं। तो खान साहब भी वही देख रहे हैं और ये भी वही देख रहे हैं। वो कहते हैं खान साहब ने तो कल बड़ा उन्होंने कहा जी लावा पका हुआ है, इस मुल्क के अंदर तीली लगाने की देर है, और अगर रिजर्व सीट्स के डिसीजन के ऊपर अमल दरामद ना हुआ तो उन्होंने यही इंप्लाई किया कि फिर मैं कर दूंगा कोई मामला पके हुए लावे का काम। बात ये है लावा पका हुआ है ना और तीली दिखाने की देर है, तो वो पका हुआ लावा अगर तीली दिख जाती है तो क्या खान साहब तख्ते इक़्तिदार पे फायज हो जाएंगे, या मुल्क तबाही और बर्बादी की तरफ चला जाएगा, या कोई और गैर आईनी सेटअप आ जाएगा? महमूद खान चकज़ई साहब ने कहा है कि ये पहला अपोजिशन का इत्तेहाद है जो इसलिए नहीं बना कि इक़्तिदार लेना है, वो इसलिए बना है कि जो कुछ गलत हुआ है इसको फिलहाल हमने खत्म करना है। वो कहते हैं हम इमरान खान को वज़ीर-ए-आज़म बनाने के लिए कोई अलायंसेस नहीं कर रहे, कोई अपोजिशन नहीं कर रहे। वो कह रहे हैं ना। दूसरी ये है कि एक सेटअप, एक निज़ाम जो चल रहा होता है जिसको आप तिलपट करना चाहते हैं और इसे बड़ा मुकद्दस मकसद समझते हैं चकज़ई साहब, कि जी हमारा काम तो सिर्फ इसको अंडू करना है जो इस वक्त हो रहा है। उसके बाद क्या होगा, ये तो और ही अंधी बात है। देखिए उसके बाद ये होगा कि मैं अगर हुकूमत में आऊँगा, मैं मुल्क के लिए ये करूँगा, बेहतरी करूँगा। वो कहते हैं नहीं, हम तो ये जो इमारत खड़ी है ना इसको गिराना है हमने। वो कहते हैं फिर साफ शफाफ इलेक्शन कराना है, मुल्क को आगे लेके जाना है, इसको खंडर बनाना है। उसके बाद क्या होगा इस इलेक्शन? देखें ना, हमारे सारे अजाब, सारी तकलीफ़ें, सारे मसाइल, सारी उलझनें, सारे इशूज़ इलेक्शनों से फूटे, चाहे वो 70 के इलेक्शन थे या अब के इलेक्शन। इसलिए इलेक्शन इज़ नो हल। हाल यही है कि आप जो हुकूमत है उसको काम करने दें, सब्र करें थोड़ा सा। कुछ 5 साल हंसते खेलते गुजर जाते हैं ना, गुजर जाएंगे, ये भी गुजर जाएंगे। अगर ये नहीं काम करेंगे, अवाम इन्हें उठा के फेंक देंगे। एक दफ़ा अवाम पे एतमाद कर लें और वहाँ यकीनी बनाएं, और अगर कोई लूप होल्स हैं अभी से असम्बली में बैठ के ख़त्म करें। साफ शफाफ इलेक्शन की राह में अगर कोई रुकावटें हैं उन्हें दूर करें मिल बैठ के, और फिर इलेक्शन अपने मुकर्रर वक्त पे हो जाएंगे। आखिरी साल तो वैसे ही। आपको लगता है कहीं आप लोगों से डाउन द लाइन की गलती हुई है कि अवाम पे जो एतमाद की आप बात करें, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के फौरन बात कर लेते आप लोग भी एतमाद, तो शायद आज इतनी गुंजल ना होती जितनी है। देखें चले जाते हैं अवाम के पास। हम तो जा रहे थे, ये आपको मालूम होना चाहिए कि हमने फैसला कर लिया था। किसने रोका था? मई के खान साहब ने मई के अंदर हमने ये तय कर लिया था कि जी मियाँ साहब की क़यादत में ये तय हो गया था और सारी जमातें एग्री हो गई थी कि जी इलेक्शन कराते हैं और फ्रेश मैंडेट के बाद आगे चलते हैं। ऑल एग्री। एक कमेटी बनी, 3 बंदे पीटीआई के आ गए, उसमें 3 बंदे हमारे थे, और ये एग्री हो गया। और पीटीआई के बंदे बड़े खुश हो गए, कामयाबी से झंडे लहराते हुए पेशावर पहुंचे। खान साहब पेशावर में थे जी। उन्होंने कहा हुआ था कि मैंने 25 मई को चढ़ाई करनी है इस्लामाबाद। वो जो आए थे मार्च लेके, बिल्कुल। तो जब उन्होंने कहा कि अच्छा ये बात है तो इसको अभी ठप कर दो, हमने कोई इलेक्शन नहीं मांगने, मैं जा रहा हूँ 25 को, मैं वहाँ 25 को ये इलेक्शन का एलामिया लेके उठूँगा, अभी नहीं मैं मान रहा इस चीज़ को। वो अगले दिन जब आए हमारे पास बैठे, मुंह उठाए हुए, कहते जी वो नहीं मानता। वो तो खैर उन्होंने एक पॉइंट बताया था कि मुज़ाकरात भी खुद कर रही है कमेटी। तारीख को दुरुस्त कर लें जी जी, कि मई के अंदर हमने इलेक्शन दे दिए थे खान साहब को तशरी में रख के, उन्होंने ठुकरा दिया। सर आप कॉल करते ना, ठुकराने देते उनको इलेक्शन। आप कहते हैं इलेक्शन में जा रहे हैं, लड़ना चाहते हैं लड़े, नहीं लड़ना चाहते मत लड़े। नहीं, ये ओपन चीज़ है, कुछ सीक्रेट नहीं है। बाजवा साहब की हुकूमत थी, बाजवा साहब आर्मी चीफ थे। बाजवा साहब को भी पैगाम दे दिया कि आप खान साहब को कह दें कि कोई इलेक्शन इसकी ज़रूरत नहीं है आने की, हम इलेक्शन के लिए राज़ी हो गए हैं और वो चाहें तो हम शाम को ऐलान कर देंगे मिल के। उन्होंने कहा नो, मैं कोई इलेक्शन नहीं, मैं आ रहा हूँ, मैं वहाँ आके बात करूँगा। बाजवा साहब की बात भी ठुकरा दी उन्होंने। तो जब ये बात, अब ये जो बार बार मुझे कुरेदती हो ना, जब ये बात मियाँ साहब तक पहुँची कि जी वो कहता है कि मैंने इलेक्शन नहीं, मैं आके इलेक्शन लूँगा, तो मियाँ साहब ने कहा जो उनका मिजाज है, उन्होंने कहा कि नो वे, नो इलेक्शंस, आपने अब कंटिन्यू करना है
जब तक आइन कानून आपको इजाज़त देता है। सर उनकी जिद में गलत सियासी फैसला, जिद में नहीं, जिद ही हुई ना कि वो कह रहा है तो आप नहीं सुननी उसकी बात। नहीं तो फिर क्या करें, जब हम इलेक्शन चाहते हैं और वो कहता है नो इलेक्शन, तो फिर हमने रहना है ना, क्या करना है हमने। हम ये कहें जी कि तुम अच्छा इलेक्शन, सियासी नुकसान तो हुआ ना, नहीं हुआ। देखो सियासी नुकसान, देख एक चीज़ को जहन में रखें ना, एक बंदे से हमारा एक मामला तय हो रहा है, दो ही सूरतें हैं ना कि या इलेक्शन हो या ना हो। वो इलेक्शन मान नहीं रहा, हम तो इसलिए इलेक्शन कह रहे थे ना कि वो राज़ी हो जाए और फसाद ख़त्म हो जाए। वो फसाद अपनी जगह बैठा हुआ है, हम मुंह बना के घर चले जाएंगे इस्तीफे दे के, तो मुल्क का क्या बनेगा। इट्स अ लॉन्ग डिबेट, लेकिन वही बात है कि आप लोग इलेक्शन कैंपेन में उनके खिलाफ पूरा बयानिया बना सकते थे कि मुल्क में इंतखाब हो रहा है, वो हिस्सा नहीं ले रहे, लेकिन आप लोग बयानिए में हम उनको शिकस्त नहीं दे सकते, नहीं दे सकते। ये आप मानते हैं कि उनका स्ट्रॉन्ग पॉइंट है, तो फिर बयानिया इसका मतलब है उनका आज भी प्रिवेल करता है। इसलिए कि जो ताकत झूठ के अंदर होती है ना, और जितना जल्दी पेनिट्रेट करता है ना लोगों के जहनों में, दुनिया भर की मिसालें हैं। ताकत तो सच में होती है, नहीं, सदाकत देर पा होती है ना, वो सच जरा देर लेता है, वक्त लेता है, वो झूठ जल्दी फैलता है। झूठ तो फौरन तो फिर अगर ये आपकी बात मान लूं तो फिर उनका नैरेटिव आज भी प्रिवेल कर रहा है, इसका मतलब कर रहा है, बहुत सी चीजों में कर रहा है। फिर आप लोगों के लिए डैमेजिंग नहीं, अगर मैसेज में उनका नैरेटिव प्रिवेल कर रहा है तो उनका ये दावा तो दुरुस्त है कि मकबूल तरीन है। जिस चीज को मानना चाहिए वो जो नजर आ रही है वो बिल्कुल ठीक आप कह रही हैं, मैं तो मानता हूँ कि उनका झूठ, उनकी गलत बयानियाँ अभी भी पेनिट्रेट कर रही हैं लोगों के दिलों में और जहनों में और दिमागों में। और हमारा सच जो है वो उस रफ्तार के साथ, उस तेज़ी के साथ लोगों, लेकिन लोग आहिस्ता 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 देखेंगे इस चीज़ को कि खान साहब ने उनके साथ क्या किया, और हम जो है इस मुल्क को इस मझधार से निकालने के लिए हमारा रोल क्या है। काजी फाइज ईसा साहब की रिटायरमेंट का नोटिफिकेशन अगले चीफ जस्टिस की अपॉइंटमेंट का क्यों नहीं हो रहा? काजी साहब का तो अपना 88-90 डेज पहले हो गया था। मिसालें मौजूद हैं, 2 महीने पहले भी हो जाता है, 2 घंटे पहले भी हो जाता है। सर इसको लेकर इतनी क्या असर आई है, मीडिया में भी डिस्कशन है, उनकी एक्सटेंशन होने वाली है, तो उसको खत्म कर दें, आइदर वे हो रही है एक्सटेंशन तो भी बता दें। किसने कहा है हो रही है? तो चेमगुइयां तो है ना, आप लोग वो रूमर्स को किल भी नहीं करते। देखें ना, चेमगुइयां आप लोग करते हैं और फिर हमसे कहते हैं तरदीद। मैं यही कह रहा मैं हम ही करते हैं, नोटिफिकेशन जारी करें, खत्म हो जाएगी, हमारे पास जवाब खत्म हो जाएगा बात करने का। क्या नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा, फिर आप कहेंगे जी कि ये आखिरी लम्हे वापस ले लेंगे, कुछ और कर लेंगे। आपको तो चले मैं वादा करती हूँ हम नहीं कहेंगे। ये इस इशू को लटका के आपको नहीं लगता कि फर्दर कंफ्यूजन एक पोर्टफोलियो ऐसा है चीफ जस्टिस का सुप्रीम कोर्ट का, जिसमें आपको कोई तजब्जब नहीं होना चाहिए। जो सीनियर मोस्ट हैं मंसूर अली शाह साहब, वो इंशाल्लाह अपने वक्त पे चीफ जस्टिस बन जाए। मैं यही तो सवाल है ना कि एक ऐसा पोर्टफोलियो जिसमें कभी तजब्जुब नहीं हुआ, उसको क्यों कंट्रोवर्शियल बना दिया गया? आपने बना दिया है ना, आपको जब कोई और चीज नहीं मिलती तो फिर कर देते हैं कुछ नहीं। ऐसा कुछ वेरी कन्वीनियंटली आपने हम पे डाल दिया। ऐसा कुछ नहीं होने वाला। वो काजी साहब अपने वक्त पे जा रहे हैं और मंसूर अली शाह साहब अपने वक्त पर आ जाएंगे। चलें, बहुत शुक्रिया सर, आपका वक्त खत्म हो गया, मजीद आपसे बात करते। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। सेंटर इरफान सिद्दीकी साहब नाज़रीन प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद थे। बहुत ही कुछ आज 1-2 दिन की अहम खबरें, उस पर हमने उनसे उनकी राय जो है वो प्रोग्राम में शामिल की। न्यूज़ टॉक से आज के लिए बस यही कुछ, मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।